अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, आप समात फरमा रहे हैं तौहीद मुफस्सिल, लेक्चर नंबर 2। मौजू है हैवानात। तर्जुमा किया है मौलाना सैयद मोहम्मद हारून जंगीपुरी साहब क़िबला ने। साइंसी तशरीहात बयान की हैं मोहम्मद अली सैयद साहब ने। आज हम आपके सामने इसकी बाकायदा इस किताब का आगाज़ कर रहे हैं, इस लेक्चर का, लेक्चर नंबर 2 का। इससे पहले वाली रिकॉर्डिंग में हमने बयान किया मोहम्मद अली सैयद साहब के तर्ज़ तहरीर के बारे में, कुछ उलमा और कुछ मुफस्सरीन का बयान। आज से हम बाकायदा आगाज़ कर रहे हैं किताब का। बाब नंबर 1 है और मौजू है, या उसका हम कहें कि हेडिंग है, ज़माने की गर्दिश। सफ़ा नंबर है 21 और ये रिकॉर्डिंग हम शुमार करेंगे 13वीं रिकॉर्डिंग। मुफस्सिल इब्न उमर, जो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के बेहद ज़हीन शागिर्द थे, बयान करते हैं कि अगले रोज़ नमाज फ़जर के बाद मैं इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में दोबारा हाज़िर हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने मुझे मकान के अंदरूनी कमरे में बिठाया और ख़ुद सामने तशरीफ़ फरमा हुए और इरशाद फरमाया, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जो गर्दिश ज़माने की तदबीर करने वाला, करनहाय दहर को एक दर्जे के बाद दूसरा दर्जा और एक आलम यानी कायनात बनाकर लाने वाला है, ताकि बदकारों को इनकी बुराइयों का बदला दे और नेकी करने वालों को उनकी नेकियों के बदले लाफानी नेमतें अता फरमाए, इसलिए कि वो आदिल है। इसके तमाम ही नाम मुबारक और मुक़द्दस हैं। इसकी नेमतें अजीम हैं। वो बंदों पर ज़रा बराबर जुल्म नहीं करता। इंसान खुद इसकी बात ना मानकर अपने नफ्सों पर जुल्म करते हैं। इस पर खुदा का कलाम गवाह है कि जो शख्स एक ज़र्रे के बराबर नेकी करेगा तो उसे इसका बदला दिया जाएगा, और जो ज़र्रा बराबर बदी करेगा तो वो इसका बदला पाएगा। सैयद आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे आमाल ही तुमको वापस कर दिए जाएंगे। मुफस्सिल, कुरान मजीद में तमाम चीज़ों की तफसील मौजूद है। झूठ ना इसके सामने आ सकता है और ना इसके पीछे, इसलिए कि यह कुरान हकीम अल्लाह जल्लहु शाना की जानिब से नाजिल करदा किताब है। ये इरशाद फरमाने के बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने ज़रा देर को सर झुकाया और एक वक्फ़े के बाद दोबारा गोया हुए। मुफस्सिल, बात दरअसल ये है, ये लोग अल्लाह के वजूद का इनकार करने वाले हैरान और परेशान हैं, अंधे हैं और अपनी ज़िद और सरकशी के समंदर में गोते खा रहे हैं। ये लोग शैतानों और शैतान जैसे इंसानों की पैरवी करते हैं। इनकी आंखें तो हैं मगर इन्हें कुछ नज़र नहीं आता, ज़बान रखते हैं लेकिन एतराफ़ हक़ के मामले में गूंगे हैं। इनके कान हैं लेकिन ये बहरे हैं, बस अपनी पस्ती और ज़िल्लत आमेज़ ज़िंदगी में खुश हैं। ये अपनी दानिश में समझते हैं कि हम हिदायत पा गए, अगरचा मामला इसके बरक्स है। ये लोग गंदे और नजिस लोगों के सब्ज़े को चरते हैं, यानी उन लोगों की बातों को कबूल करते हैं जो एक अहमकाना नज़रिए की तबलीग करते हैं कि आलम यानी कायनात की तमाम चीज़ें खुद ब खुद पैदा हो गई हैं। इनके ख़याल में सारा काम नेचर करती है। अस्तग़फिरुल्लाह, लगता है जैसे इन्हें मौत कभी आएगी नहीं। ये जुल्म की सज़ा से ख़ुद को महफूज समझते हैं। किस कदर बदबख्त हैं ये लोग, और इनका रंज और तकलीफ़ किस कदर तूलानी होगी इसका अंदाज़ा इन्हें नहीं है। इनका अज़ाब किस कदर सख्त होगा। क़यामत के दिन जब कोई दोस्त किसी दोस्त के काम नहीं आ सकेगा और ना ही इन लोगों की कोई मदद की जाएगी सिवाय उनके जो तौबा करेंगे और उस पर कायम रहेंगे, और अल्लाह इन पर रहम फरमाए। मुफस्सिल इब्न उमर कहते हैं कि ये कलाम सुनकर मैं रोने लगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने मेरी तरफ देखा और मुझे दिलासा देते हुए फरमाया, तुम ना रो, तुम तो बच गए कि तुमने हक़ को कबूल किया और हक़ की मार्फत हासिल करके निजात पा गए। हेडिंग है वक्त और ज़माने का आगाज़। सफ़ा नंबर है 23। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ हस्ब मामूल अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द व सना से फरमाया और कहा कि अल्लाह ताला गर्दिश ज़माना की तदबीर करने वाला,
قرن ہائے دہر کو ایک درجے کے بعد دوسرے درجے اور ایک عالم بنا کر لانے والا ہے۔ امام کے اس کلام میں جس قدر علمی راز پوشیدہ ہیں، ان سب کا احاطہ کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ صرف کسی ایک ہی جملے پر ایک کتاب لکھی جائے تو وہ بھی اس جملے کی وضاحت کے لیے ناکافی ہوگی۔ البتہ اس باب میں ہم امام علیہ السلام کے ان ارشادات کی گہرائیوں کو فلکیاتی سائنس کی مدد سے مختصراً اپنے سامعین تک پہنچانا چاہیں گے۔ وقت اور زمانے کا آغاز کب ہوا، اس کی اصل حقیقت تو خالق کائنات ہی جانتا ہے، لیکن اس حوالے سے جدید سائنسی دور میں سائنسدانوں اور ماہرین فلکیات نے ریاضی طاقتور دوربینوں، مصنوعی سیارچوں، خلا میں تیرتی ہوئی ہبل ٹیلی اسکوپ، جدید ترین کمپیوٹرز، سائنسی آلات اور کئی صدیوں کی مسلسل تحقیق اور جستجو کے بعد جو کچھ معلوم کیا ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آج سے 13 سے 15 ارب سال پہلے نہ وقت تھا، نہ زمانہ، نہ کوئی خلا، نہ ستارے، نہ سیارے، نہ کہکشائیں، نہ سمتیں، نہ اطراف۔ یہ سب چیزیں اس ایک دھماکے یعنی بگ بینگ کے لاکھوں کھربوں سال کے بعد بتدریج وجود میں آئیں۔ سائنسدانوں کے مطابق اس وقت جو ایک لامحدود کائنات ہمارے ارد گرد موجود ہے، اس کی وسعت کا اندازہ اس طرح لگایا جا سکتا ہے کہ ملکی وے یعنی دودھیا کہکشاں، جس میں 100 ارب ستارے موجود ہیں، یہ اس قدر وسیع اور عریض ہے کہ اگر اس کی لمبائی میں ایک سرے سے دوسرے تک سفر کرنا چاہیں اور روشنی کی رفتار 3 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ سے سفر کر سکیں تو اس کے دوسرے سرے تک پہنچنے میں آپ کو 1 لاکھ سال گزر جائیں گے۔ فزکس کے ماہرین کے مطابق جب آپ روشنی کی رفتار سے سفر کریں گے تو چند سیکنڈ بعد ہی مادے سے توانائی میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس کہکشاں کی چوڑائی میں سفر کرنا چاہیں تو روشنی کی رفتار سے سفر کرنے کی صورت میں آپ کو 10,000 سال تک سفر کرنا پڑے گا، تب جا کر آپ اس سے باہر نکل سکیں گے۔ ہمارا نظام شمسی اس کہکشاں کے ایک بیرونی کنارے پر واقع ہے اور اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے صحرا میں ریت کا ایک ذرہ۔ سائنسدانوں کے مطابق اس نظر آنے والی کائنات میں ایسی یا اس سے بڑی کم از کم 100 ٹریلین کہکشائیں موجود ہیں، اور جتنی دیر میں آپ نے یہ پیراگراف پڑھا ہے اتنی دیر میں یہ کہکشائیں ایک دوسرے سے لاکھوں میل دور جا چکی ہوں گی، یعنی کائنات مزید پھیل چکی ہوگی۔ بگ بینگ یعنی عظیم دھماکہ۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس کائنات کے وجود میں آنے سے پہلے مادہ اور توانائی ایک چکوترے یعنی چکوترے جتنی جگہ میں موجود تھی، لیکن اس کا وزن اتنا ہی تھا جتنا کہ اس وقت پوری کائنات کا وزن ہے، یعنی 13 سے 15 ارب سال پہلے نامعلوم اسباب کی بنا پر ایک عظیم دھماکہ ہوا۔ اس کے بعد کائنات نے مادے اور توانائی کی صورت میں پھیلنا شروع کیا۔ پہلے گیس کے عظیم بادل وجود میں آئے، ان بادلوں میں کشش ثقل پیدا ہوئی اور کائنات وجود میں آنا شروع ہوئی۔ پھر کروڑوں اربوں سال میں 6 مراحل سے گزر کر اس مادے اور توانائی نے گیس کے بادلوں، ستاروں، کہکشاؤں اور سپر کہکشاؤں کے جھرمٹوں کی شکل اختیار کر لی۔ اسی طرح ایک کائنات عدم سے وجود میں آ گئی۔ یہ وہ عالم یا کائنات ہے جس کی طرف امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا۔ ہمارا نظام شمسی یعنی سورج اور اس کے 9 سیارے لاکھوں کروڑوں سال کے بعد پیدا ہوئے۔ اس مرحلے کے مکمل ہونے کے بعد کائنات اور نظام شمسی میں وقت اور زمانے کا آغاز ہوا۔ پہلے کچھ نہیں تھا، نہ خلا، نہ سمتیں اور نہ کوئی زمانہ۔ ہیڈنگ ہے زمانے اور وقت کی تبدیلی۔ نظام شمسی میں وقت اور زمانہ سیاروں کی سورج کے سامنے اپنے محور اور مدار پر حرکت سے وجود میں آتا ہے۔ فزکس اور فلکیات کے طالب علم جانتے ہیں کہ زمین اور دوسرے سیارے اپنے محور یعنی ایکسل پر بھی گردش کر رہے ہیں اور سورج کے گرد اپنے مدار پر ہی گھوم رہے ہیں۔ محوری گردش سے زمین کے دن اور رات وجود میں آتے ہیں اور سورج کے گرد اپنے مدار پر گردش کرنے سے سال اور صدیاں وجود میں آتی ہیں۔ زمین اپنے محور پر 23 گھنٹے اور 56 منٹ میں ایک گردش مکمل کرتی ہے،
جبکہ سورج کے گرد اپنے مدار پر زمین اپنی ایک گردش 365.25 دن میں مکمل کرتی ہے۔ اسی گردش سے موسم بدلتے ہیں، خزاں، بہار، گرمی، سردی کے موسم آتے ہیں اور سال بدلتے ہیں۔ سورج جس کے گرد زمین اور باقی سیارے گردش کر رہے ہیں بظاہر خلا میں ٹھہرا ہوا لگتا ہے، لیکن دراصل سورج بھی دودھیا کہکشاں کے مرکز کے گرد گھوم رہا ہے اور اس کی ایک گردش 250 ملین سال میں مکمل ہوگی یا ہوتی ہے اور 1,10,00,000 سال کے برابر ہے۔ دوسرے سیاروں کے دن اور رات اور سال ہمارے لیے یعنی اس کرۂ آب یعنی زمین پر رہنے والوں کے لیے دن اور رات 24 گھنٹوں کے ہوتے ہیں اور سال 365 دنوں پر محیط ہوتا ہے۔ اب ایک نظر ڈالتے ہیں کہ دوسرے سیاروں پر وقت گزارنے اور زمانوں کے بدلنے کی رفتار کیا ہے۔ سورج کے گرد سیاروں کی ترتیب اس طرح ہے۔ سورج کے قریب ترین سیارہ عطارد یعنی مرکری ہے، اس کے بعد زہرہ وینس، پھر ہماری زمین یعنی ارتھ، زمین کے بعد مریخ یعنی مارس نامی سیارہ ہے، اس کے بعد مشتری یعنی جوپیٹر نامی گیسی سیارہ ہے، اس کے بعد زحل یعنی سیٹرن واقع ہے، یہ بھی گیس سے بنا ہوا ہے۔ زحل کے بعد یورینس نامی گیسی سیارہ پایا جاتا ہے، یہ گیسی سیارہ ہے لیکن اس کا مرکز چٹانی ہے اور اس پر گیسوں کے بادل برف کی طرح جمے ہوئے ہیں۔ یہ گیسی سیارہ ہے، اس کا مرکز چٹانی ہے اور اس پر گیسوں کے بادل برف کی طرح جمے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد نیپچون کا نمبر آتا ہے، یہ نظام شمسی کا سب سے بڑا برفانی سیارہ ہے۔ نظام شمسی کے بالکل آخری سرے پہ پلوٹو نامی سیارہ ہے، اسے نظام شمسی کی آخری حد مانا جاتا ہے۔ چند سال پہلے ماہرین فلکیات نے اسے سورج سے انتہائی دور ہونے کی بنا پر نظام شمسی سے خارج کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان سیاروں کے دن رات، سال، صدیاں، زمانے اور قرن کس قدر رفتار سے بدلتے ہیں۔ یہاں وقت کی رفتار کیا ہے اور یہ سورج سے کس قدر فاصلے پر واقع ہیں۔ کیا مادہ ذاتی طور پر یہ صلاحیت رکھتا ہے؟ سائنسدانوں کی تحقیق کے مطابق نظام شمسی آج سے 4.6 بلین یعنی کھرب سال پہلے وجود میں آیا اور اس وقت سے آج تک یعنی 4.6 بلین سال سے اسی نظام الاوقات کے ساتھ حرکت کر رہا ہے اور اسی طرح دن رات، سال و صدیاں اور قرن مسلسل ایک نپے تلے نظام کے تحت بدل رہے ہیں۔ یہ حوالہ ہے، کتاب کا نام ہے دا یونیورس۔ تو کیا مادے یا نیچر میں اتنی صلاحیت تھی یا یہ ہے کہ وہ کہکشاؤں، ستاروں، سیاروں، خلاؤں، فضاؤں، گیس کے لاکھوں نوری سال پر پھیلے ہوئے بادلوں مثلاً ایگل نیبولیا کو خلق کر سکے؟ کیا یہ بے شعور مادے کے لیے ممکن ہے کہ وہ کائنات میں موجود ان سب کہکشاؤں، ستاروں اور سیاروں کی حرکت کو کنٹرول کر سکے؟ ان کے اندر موجود گیسوں، چٹانوں، توانائی اور مادے کے اجزاء یعنی پروٹونز، الیکٹرونز، نیوٹرونز اور ان کے مرکزوں کو ہم آہنگ کرنے کے لیے ایک نظام بنائے اور پھر اسے لاکھوں کھربوں سال تک اس طرح کنٹرول کرے کہ اس میں کبھی کہیں کسی طرح کی خرابی پیدا نہ ہو۔ کیا مادے یا نیچر میں اللہ تعالیٰ کے پیدا کیے ہوئے نظام قدرت کے بغیر ممکن ہے کہ کھربوں ستاروں اور سیارے کھرب با کھرب سال تک طے شدہ راستوں پر گردش کرتے رہیں اور کوئی ستارہ یا سیارہ دوسرے ستارے یا سیارے سے نہ ٹکرائے؟ آپ دیکھیں کہ انسانوں کے بنائے ہوئے مصنوعی سیارے اکثر زمین پر گرتے رہتے ہیں اور ہوائی جہاز بھی فضا میں ایک دوسرے سے ٹکراتے رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا کوئی مچھر بھی کسی تکنیکی خرابی کے سبب کبھی زمین پر نہیں گرتا۔ تو کیا مادہ انسان سے بڑھ کر ذہین ہے؟ مادہ توانائی رکھتا ہے لیکن بہرحال بے شعور چیز ہے۔ انسان جو اشرف المخلوقات اور اس زمین پر رہنے والی تمام مخلوقات سے بڑھ کر طاقت، ذہانت، عقل، ارادے اور قدرت کا مالک ہے، اس کے لیے اتنا ہی ممکن نہیں کہ وہ دن اور رات کے اندر ایک سیکنڈ کی بھی تبدیلی پیدا کر سکے۔ امام علیہ السلام نے اپنے پہلے لیکچر توحید مفصل لیکچر نمبر 1 کے آغاز میں چند جملے ارشاد فرمائے تھے:
اب جب کہ ہمارے سامعین اس کائنات اور نظام شمسی کے بارے میں کسی قدر معلومات سے استفادہ کر چکے ہیں، تو دل چاہتا ہے کہ ہم آج کی گفتگو کا اختتام امام علیہ السلام کے انہی کلمات پر کریں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، مفصل، اللہ تعالیٰ کے وجود پر پہلی نشانی، عبرت اور دلیل تو یہی کافی ہے کہ انسان غور کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عالم یعنی کائنات کو کس حسن انتظام کے ساتھ اس صورت میں خلق کیا۔ اس کے اجزاء یعنی مادہ، ایٹم، الیکٹران، پروٹون، نیوٹران اور ان کے اندر مزید چھوٹے ذرات کس طرح ترکیب و ترتیب دیے گئے، کس نے کس طرح ان کے اندر باہمی تعلق پیدا کیا، اور اگر تم اس جہان یعنی کائنات اور اس کے نظم و ضبط پر غور و فکر کرو اور اپنی عقل کی مدد سے ہر ایک چیز کو الگ الگ کر کے جاننے کی کوشش کرو گے تو سمجھ سکو گے کہ یہ عالم یعنی دنیا اور اس کے ارد گرد یہ عظیم کائنات ایک ایسے مکان کی مانند ہیں جس میں وہ تمام چیزیں موجود ہیں جن کی بندوں کو ضرورت ہے یا ہو سکتی ہے۔ باب نمبر 2 شروع ہو رہا ہے اور صفحہ نمبر ہے 30، اور یہاں سے اس کتاب کا یا اس لیکچر کا جو موضوع ہے اس کو باقاعدہ شروع کر رہے ہیں۔ ابھی ابتدائی گفتگو تھی، اور باب نمبر 2 جس کا عنوان ہے حیوانوں کے وجود میں اللہ کی نشانیاں۔ گزشتہ باب میں ہم نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے دوسرے لیکچر کے تمہیدی کلمات کی تشریح آپ کے لیے پیش کی تھی، جس میں امام علیہ السلام نے وقت اور زمانوں کے ایک دوسرے کے بعد آنے جانے اور اس سارے عمل پر اللہ تعالیٰ کی قدرت اور تصرف کی جانب متوجہ فرمایا تھا۔ اس کے بعد آنے جانے اور اس سارے عمل پر اللہ تعالیٰ ہم نے دوبارہ یہ جملہ پڑھا، دوبارہ ابتدا کر رہے ہیں۔ اس باب سے امام علیہ السلام کی اس گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے کہ جس میں آپ علیہ السلام نے حیوانوں یعنی چوپایوں، دودھ پلانے والے جانوروں، شکاری درندوں، پرندوں اور کئی حشرات کی ساخت، ان کے اعضاء کی بناوٹ اور ان حیوانوں کی زندگی کے بعض پراسرار پہلو کی جانب متوجہ فرمایا ہے۔ یہ وہ موضوعات ہیں جن کے بعض پہلوؤں پر آج کے جدید سائنسی زمانے میں بھی بہت کم کام ہوا ہے۔ ہمارے دعوے کی دلیل آپ آئندہ ابواب میں ملاحظہ فرمائیں گے۔ حیوانوں کی اقسام۔ دنیا بھر میں حیوانوں کی ہزاروں اقسام پائی جاتی ہیں۔ ان اقسام کو دودھ پلانے والے جانوروں، رینگنے والے جانوروں، حشرات، آبی جانداروں، پرندوں اور پانی اور خشک دونوں جگہ رہنے والے جانداروں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ چوپائے، مویشی اور درندے یہ سب دودھ پلانے والے جانور ہیں۔ دودھ پلانے والے جانوروں یا حیوانوں کی اقسام 4000 سے زیادہ ہیں۔ ان میں خشکی پر ہاتھی اور سمندری جانوروں میں ویل سب سے بڑی اور بھاری جانور ہے۔ حیوانوں کے اسی گروپ میں ایک ایسا حیوان بھی شامل ہے جو اس کرۂ ارض کے وسائل کو سب سے زیادہ استعمال کرتا ہے اور یہاں کے قدرتی حسن اور ماحولیاتی توازن کو بگاڑنے میں سب سے زیادہ بڑھ کر کردار ادا کرتا ہے، اور اس حیوان کا نام ہے انسان، یعنی میں اور آپ۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اللہ وحدہ لا شریک کی عظیم نشانیوں کی طرف متوجہ کرتے ہوئے مفصل ابن عمر سے فرمایا، مفصل، میں تمہارے سامنے انسان کے جسم میں موجود اللہ تعالیٰ کی ان عظیم نشانیوں، اس کی حکمتوں اور مصلحتوں کو بیان کر چکا ہوں۔ اب میں چاہتا ہوں کہ تمہیں حیوانات کے بارے میں کچھ بتاؤں تاکہ تمہیں ان کی جسمانی ساخت، ان کے الگ طرح کے اعضاء، ان کی ضرورتوں اور حیوانوں کے وجود میں اللہ تعالیٰ کی صنائی اور حکمت کا حال بھی معلوم ہو سکے۔ حیوانوں کے جسموں کی ساخت۔ مفصل، تم نے بہت سے حیوانوں کو دیکھا ہوگا، ان سے فائدہ بھی اٹھایا ہوگا، تو ذرا ان کے جسموں کی بناوٹ اور ان کے مختلف اعضاء پر بھی غور کرو۔ دیکھو، ان حیوانوں کے جسموں کو اس طرح بنایا گیا جو ان کے کھانے پینے، بھاگنے دوڑنے، افزائش نسل اور ان سے جو فوائد انسان کو حاصل ہوتے ہیں ان کے عین مطابق ہیں۔ تم دیکھو گے کہ ان کے جسم نہ تو پتھر کی طرح سخت ہیں اور نہ ضرورت سے زیادہ نرم، اس لیے کہ اگر یہ پتھر کی طرح سخت ہوتے تو ان کے لیے چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا، گردن گھمانا اور جسموں کو موڑنا مشکل ہو جاتا۔ اسی طرح اگر ان کے جسم بالکل نرم اور لجے ہوتے تو بھی ان کے لیے کھڑا ہونا
और चलना फिरना मुश्किल हो जाता। इसीलिए इनके जिस्म ख़ास हद तक नरम और एक ख़ास हद तक सख्त गोश्त से बनाए गए। इसी वजह से हैवान मसलन गाय, बकरी, चीते, ऊँट वग़ैरह बआसानी मुड़ सकते हैं, दोहरे हो सकते हैं, अपने पैरों या गर्दन को मुख्तलिफ ज़ावियों में हरकत दे सकते हैं। इन हैवानों को इस तरह बनाया गया कि इनके जिस्मों के अंदरूनी हिस्सों में सख्त हड्डियों का ढांचा स्केलेटन कायम किया गया। इन हड्डियों पर गोश्त के बने हुए पट्टे यानी मसल्स हैं। पट्टों और गोश्त के अंदर खून की नालियाँ और इन पट्टों और रगों को झिल्ली की पट्टियों ने लेगमेंट ने हड्डियों पर बांध रखा है। इन हड्डियों और पट्टों यानी मसल्स के ऊपर एक जिल्द यानी खाल कायम की गई जो पूरे बदन पर फैली हुई है। हैवानों का ढांचा। हैवानों का ढांचा हड्डियों से बना होता है और जिस्म के लिए एक मजबूत फ्रेम का काम करता है जिसके इर्द गिर्द पूरे जिस्म की तामीर होती है। ढांचे ही की वजह से जिस्म को एक ख़ास शक्ल हासिल होती है और इसी के सबब इंसान और दूध पिलाने वाले दूसरे हैवान खड़े होने, चलने फिरने, काम करने, भागने दौड़ने के काबिल होते हैं। हड्डियों का यह ढांचा बच्चे की पैदाइश से पहले तैयार हो जाता है, लेकिन इस वक्त ये ढांचा प्लास्टिक जैसे एक मादे कार्टिलेज से बना हुआ होता है। ये मादा मजबूत और लचकदार होता है, लेकिन ये भारी वज़न को बर्दाश्त करने की सलाहियत नहीं रखता। इसीलिए बच्चा पैदा होने के बाद जब बतदरीज बड़ा होता है और तरह तरह की ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करता है तो कार्टिलेज नामी ये मादा ग़िज़ा के साथ आने वाली मादनियात और नमकियात को अपने अंदर जज़्ब करने लगता है, सख्त और मजबूत हड्डी में तब्दील होता जाता है। इस तरह नशोनुमा के अमल के दौरान हड्डियाँ न सिर्फ बढ़ती हैं बल्कि इस कदर मजबूत हो जाती हैं कि जिस्म के पूरे वज़न को संभाल सकें। हड्डियों की नशोनुमा के इस अमल को लैक्सीफेक्शन कहा जाता है। इंसानों में यह अमल पैदा होने के बाद से 21 साल तक जारी रहता है। इस उम्र के बाद हड्डियों का मज़ीद बढ़ना रुक जाता है। जिस्म के पट्टे, जोड़ और हरकत। जिस्म के पट्टे का वो उज़ू हैं जो तमाम आज़ा की हरकत के ज़िम्मेदार हैं। जिस्म का सबसे भारी पट्टा हमारी टांगों में होता है और इतना मजबूत होता है कि हमारे जिस्म के वज़न को संभालते हुए हमें चलने फिरने और भागने दौड़ने में भरपूर मदद देता है। जिस्म के सबसे छोटे पट्टे आँखों में होते हैं और इतने छोटे होते हैं कि आप उनको तसव्वुर भी नहीं कर सकते। वो पट्टे जो हाथों और पैरों या कई दूसरे अज़ा में होते हैं, इन पर आपका अपना कंट्रोल है। इन्हें आप अपनी मर्ज़ी से हरकत दे सकते हैं, लेकिन जिस्म के बहुत से पट्टे ऐसे होते हैं जिन पर आपका कतई कोई कंट्रोल नहीं होता। ये ख़ुदकार अंदाज में काम करते हैं, खुद ब खुद हरकत करते हैं। इनकी कारकर्दगी का आपको पता भी नहीं चलता। मसलन दिल को धड़काने वाले और सांस लेने या गुफ्तगू के दौरान पट्टों को दबाने वाले पट्टे या ग़िज़ा की नाली के पट्टे जो ग़िज़ा को थोड़ा थोड़ा करके आपके मैदे तक पहुंचाते हैं। ये तमाम पट्टे ख़ुदकार अंदाज में काम करते हैं। खुद इन पट्टों की हरकत दिमाग के ताबे होती है और यह आसाबी निज़ाम के ज़रिए दिमाग से आने वाले अहकामात के मुताबिक हरकत करते हैं। इन अहकामात के मुताबिक मोटर न्यूरॉन नामी खलिए दिमाग के हुक्म पर जिस्म के मुख्तलिफ पट्टों की हरकत में लाते हैं। हाथों, पैरों और उनकी उंगलियों के जोड़ों की हरकत के लिए जिस्म के पट्टे ख़ास किस्म के डोरियों को इस्तेमाल करते हैं। इन सख्त डोरियों को आप अपनी कलाइयों पर जहां नर्व्स चेक की जाती है दबाने से महसूस करते हैं और हथेली के ऊपरी हिस्से पर भी। इन डोरियों को साइंसी ज़बान में टेंडन्स कहा जाता है। दूसरे हैवानों में भी पट्टे इसी तरह काम करते हैं। कठपुतलियों की मिसाल में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने इन्हीं डोरियों यानी टेंडन्स की तरफ इशारा फरमाया है। कठपुतली की मिसाल इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुफस्सिल इस बात को एक मिसाल से समझो। कठपुतलियाँ तो तुमने देखी होंगी जो लकड़ी से बनाई जाती हैं, फिर इन पर कपड़ा चढ़ाया जाता है। इस कपड़े को चिपकाने के लिए इन पर गोंद लगाया जाता है और इनके हाथ, पैरों और गर्दन वगैरह को डोरियों के ज़रिए हरकत दी जाती है। तो लकड़ियों को तो तुम हड्डियाँ तस्वुर करो, कपड़े को गोश्त समझो और डोरियों को पट्टे और रगे और चिपकाने वाले गोंद
या वार्निश को जिल्द तस्वुर करो। अब तुम देखो कि इन मुर्दा कठपुतलियों को भी कोई बनाता है। क्या ऐसा मुमकिन है कि लकड़ी की बेजान कठपुतलियाँ खुद ब खुद बन जाएं? जाहिर है कि ऐसा होना किसी तरह मुमकिन नहीं। तो जब ये बेजान कठपुतलियाँ खुद ब खुद नहीं बन सकती तो चलते फिरते जी हयात या हैवानात किस तरह खुद ब खुद बन सकते हैं? तुम्हारी अक़ल खुद इस बात की गवाही देगी कि इन हैवानात का कोई खालिक है जिसने इन्हें इस तरह बनाया कि ये अपनी गर्ज से खिलकत को पूरा कर सकें। हैवानों और इंसानों में फ़र्क। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हैवानों को भी आदमियों ही की तरह गोश्त, हड्डी और पट्ठों वगैरह के साथ पैदा किया गया और इन्हें भी इनकी ज़रूरियात ज़िंदगी के मुताबिक वही आज़ा दिए गए जो इंसानों को दिए गए, मसलन दिमाग, दिल, फेफड़े, आँखें, कान, मुंह, ज़बान, मैदा वगैरह, ताकि इंसान इन चौपायों से अपनी ज़रूरत पूरी कर सके। इसके बरक्स अगर इन चौपायों को आँख न दी जाए या इनके कान न होते तो ये जानवर अंधे बहरे होते। ऐसी सूरत में इंसान इन हैवानों से किस तरह फ़ायदा उठाता है, ये इंसानों के काम ही नहीं आ सकते थे। फिर ये कि इन्हें इंसान जैसा दिमाग और अक्ल नहीं दी गई ताकि ये इंसान का मुकाबला ना करें, बल्कि इंसान के फर्माबरदार रहें। इन पर बोझ लादा जाए या कोई और काम लिया जाए तो ये सरकशी ना करें। अब यहाँ तुम कह सकते हो मुफस्सिल कि इंसान के ग़ुलाम, नौकर, चाकर, मज़दूर भी होते हैं और ये साहिब अक़ल होने के बावजूद इंसान की इताअत करते हैं। इनसे मेहनत और मुशक्क़त के काम भी लिए जाते हैं और ये खुशी खुशी सारे काम करते हैं। तो इसका जवाब ये है कि इंसानों में इस कदर फरमाबरदारी कमी होती है और अगर कोई इंसान इतना मुती और फरमाबरदार हो तो भी इसे बहकाया और गुमराह किया जा सकता है, लेकिन हैवानात को बहकाना या इन्हें किसी के ख़िलाफ़ भड़काना किसी तौर मुमकिन नहीं है। ग़ुलामों और हैवानों में फ़र्क। ग़ुलामों की बगावत के वाक़यात तारीख़ में कसरत से मौजूद हैं। कई बादशाह अपने ही ग़ुलामों के हाथों कत्ल हुए। आज भी अखबारात में इस तरह की ख़बरें आती रहती हैं। आज भी मुलाजमीन जो घरों में नौकरी करते हैं अक्सर अपने मालिकान को कत्ल कर देते हैं। इसके बावजूद बारबरदारी, खेती बाड़ी और दूसरे कामों में जिस कदर काम हैवानात कर सकते हैं वो काम इंसानों के लिए करना बहुत मुश्किल है। मसलन एक ऊँट जिस कदर वज़न उठाकर दूर दराज का सफ़र कर सकता है, इस कदर वज़न उठाने के लिए बहुत से आदमियों की ज़रूरत पड़ेगी। इसी तरह सख्त ज़मीनों पर अपनी ताकत से हल चलाना इंसान के लिए मुमकिन नहीं, लेकिन बैलों में इतनी ताकत होती है कि वो सख्त ज़मीन का सीना आसानी से चीर सकें। गधे, घोड़े, खच्चर पहाड़ों पर जिस कदर सामान उठाकर चल सकते हैं, इस कदर सामान लेकर पहाड़ों और ऊंचे नीचे ख़तरनाक रास्तों पर चलना इंसान या गाड़ियों के लिए मुमकिन नहीं है। इंसान दूसरे काम ना कर सकता। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर ये भी मसला होता कि अगर बारबरदारी के ये मुश्किल काम इंसान को करना पड़ते तो वो बेशुमार दूसरे ज़रूरी काम नहीं कर सकता था। ना वो सनत व हरफत, इल्म व हुनर, तामीरात और बेशुमार तख्लीक़ी कामों की तरफ मुतवज्जा हो पाता और ना इन कामों को सरअंजाम दे पाता। हैवानों को महदूद अक़ल दी गई। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसके अलावा वज़न उठाने और बारबरदारी जैसे कामों से इंसान को बड़ी थकन होती और वो सख्त मुश्किल में मुब्तला हो जाता। ऐसे कामों के लिए ऊँट, घोड़े, खच्चर, बैल और गधे जैसे हैवानात को महदूद अक़ल के साथ पैदा किया गया ताकि ये इंसान के हुक्म से सरताबी ना करें और इंसान इन कामों से फ़ारिग होकर दूसरे आला दर्जे के कामों को सरअंजाम दे सके। तीसरा बाब शुरू हो रहा है। इसका मौजू है 3 किस्म के हैवान और सफ़ा नंबर है 38। गुज़िश्ता बाब में हमने आपको इमाम अलैहिस्सलाम के इन इरशादात की जानिब मुतवज्जे किया था जिनमें इमाम अलैहिस्सलाम ने हैवानों की जिस्मानी साख़ के बारे में बताया था। आइए अब इस इल्मी नसिश की बातों को आगे बढ़ाते हैं। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुफस्सिल, देखो अगर तुम हैवानात की सिर्फ़ 3 अक़साम पर गौर करो तो इनमें तुम्हें अल्लाह की अजीम निशानियाँ नज़र आएंगी। तुम इन हैवानात की साख़ को देखो तो ये किस तरह बने और इनमें से हर एक के लिए इसकी मख़सूस साख़्त या बनावट में क्या बेहतरी और ख़ूबी है, ख़ुद इसके लिए भी और माहौल और इंसानों के लिए भी। 3 किस्म के हैवान ये हैं। नंबर 1 इंसान, नंबर 2 दरिंदे, नंबर 3 परिंदे। नंबर 1 इंसान, इसके काम और आज़ा। इंसान के लिए अल्लाह ने मुक़द्दर कर दिया था कि इसके अंदर
अक़ल, ज़हानत और ज़कावत होगी और ये तख्लीक़ी काम करेगा। मसलन ये खेती बाड़ी, सनत व हरफत, कानकुनी, इमारात की तामीर, ज़रगरी, सिलाई कढ़ाई और दीगर बेशुमार तख्लीक़ी काम सरअंजाम देगा। इसीलिए तुम देखो कि इंसानों के हाथों की हथेलियाँ बड़ी और चौड़ी बनाई गईं। आदमी को मोटी और मज़बूत उंगलियाँ और अंगूठा दिया गया ताकि ये तमाम चीज़ें मसलन औज़ारों को अच्छी तरह थाम सके। इंसानों की जिस्म की साख्त और उसके फ़वाइद के बारे में इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने पहले लेक्चर में तफसीली रोशनी डाल चुके हैं। इसलिए दूसरे लेक्चर में आपने इंसान के बारे में बस इसी कदर इरशाद फरमाया। नंबर 2, दरिंदे और शिकार करने वाले चौपाए। अब हम बात करते हैं दरिंदों की। ये गोश्तखोर जानवर हैं। इनके लिए मुक़द्दर किया गया कि इनकी ज़िंदगी शिकार के ज़रिए बसर होगी, तो इनके हाथों पैरों की हथेलियाँ हल्की और सिमटने वाली बनाई गई। इनके हाथों पैरों में नोकीले और बड़े नाखून और ऐसे पंजे बनाए गए कि ये अपने शिकार को मजबूती से पकड़ सकें। ये दरिंदे सिर्फ शिकार कर सकते हैं, सनत व हरफत का कोई काम नहीं कर सकते। नंबर 3, चरिंदे घास खाने वाले चौपाए। घास खाने वाले चरिंदों का काम न सनत व हरफत है और न शिकार करना, इसलिए इनमें से किसी को खुर दिए गए जो इन्हें ज़मीन की सख्ती से महफूज रख सकें और चलने फिरने, भागने दौड़ने और शिकारी से जान बचाने के लिए इन्हें तेज़ रफ्तारी से भागने में मदद दें। किसी चरिंदे को गोल और गहरे सुम दिए गए और किसी को खुर अता किए गए। ये दोनों चरिंदे के तलवे की तरफ होते हैं, ज़मीन पर बराबर पड़ते हैं और भागने और बार बर्दारी की सूरत में इंसानों और इनके साजो सामान के वज़न को संभालते हैं। दरिंदों की साख की तशरीह। गोश्तखोर जानवरों और घास खाने वाले जानवरों पर गौर किया जाए तो अगरचा दोनों दूध पिलाने वाले चौपाए हैं, लेकिन आपको दोनों के जिस्मों की बनावट और उनके आज़ा में नुमाया फ़र्क नज़र आएगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुफस्सिल शिकारी जानवरों मसलन शेर, चीते, भेड़िए की साख्त और इनकी बनावट पर गौर करो। तुम देखोगे कि शिकार करने वाले जानवरों को ऐसे आज़ा दिए गए हैं जो उनकी ज़रूरत के मुताबिक हैं। मसलन इनके दांत सख्त, नोकीले और तेज़ होते हैं। इनके पंजों को देखो तो तुम्हें मालूम होगा कि पंजों के नाखून तेज़ और मुड़े हुए होते हैं। इसी तरह इनका मुंह बड़ा और इनका दहाना चौड़ा है ताकि ये शिकार के गोश्त को चीर फाड़ कर तेज़ी से खा सकें। अल्लाह ताला ने मुक़द्दर कर दिया कि इनकी ज़िंदगी शिकार और गोश्त पर बसर होगी, तो इसने इन्हें ऐसे हथियार दिए और ऐसे आलात से इनकी मदद की जो शिकार करने के लिए ज़रूरी है। इसी तरह परिंदों में भी जो परिंदे शिकार करते हैं या मुर्दा खोर हैं, इनकी चोंच, गर्दन और पंजे इनके काम की मुनासबत से बनाए गए। अगर इस तरह के पंजे और चोंच दाना खाने वाले परिंदों को दी जाती तो वो भला किस तरह दाने चुगते, और अगर दरिंदों को नोकीले पंजों और नाखूनों के बजाय घास खाने वाले चौपायों जैसे खुर दे दिए जाते तो वो किस तरह शिकार को पकड़ते और किस तरह अपनी ग़िज़ा हासिल करते। तो इन दोनों अक़साम के हैवानों को वही चीज़ें मिली हैं जो उनकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं, यानी हर जानवर की साख्त इसकी ग़िज़ा और उसके काम की मुनासबत से है। क्या हैवानों की खलक़त में इनकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी आज़ा की साख्त में इन बारीकियों और मसलहतों के बारे में बेजान और बेशऊर मादा इस कदर एहतमाम कर सकता है? चौपायों के बच्चों की परवरिश। मुफस्सिल अब ज़रा गौर करो इन चौपायों के बच्चों पर कि किस तरह अपनी माओं के पीछे पीछे खुद ब खुद चलते हैं, यानी इन छोटे बच्चों को आखिर किस तरह पता चलता है कि कौन इनकी माँ है और वही इन्हें ग़िज़ा और तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करेगी। इन्हें ग़िज़ा हासिल करने के ज़राए के बारे में किस तरह मालूम हो जाता है, ग़िज़ा हासिल करने का तरीक़ा इन्हें कौन सिखाता है। तो देखो मुफस्सिल, चौपायों के बच्चों को गोद में उठाने की ज़रूरत नहीं होती, इन्हें किसी तरबियत की भी ज़रूरत नहीं होती, इसलिए कि ये अपनी महदूद ज़िम्मेदारियों और इनके सरअंजाम देने का तरीक़ा सीख कर आते हैं। इंसान के बच्चों को गोद में उठाना पड़ता है, इनकी हर वक्त देखभाल की जाती है और फिर बतदरीज तरबियत और तालीम हासिल करते हैं, जबकि चौपायों के बच्चों में ऐसा नहीं होता। इसलिए इन बच्चों की माँओं के पास वो आज़ा और जवारे नहीं होते जिनके लिए जिस तरह के आज़ा इंसानों के बच्चों की माँओं के पास होते हैं। इंसान के बच्चों की माएँ लुत्फ़ और मोहब्बत रखती हैं, परवरिश करना जानती हैं और बच्चों को अपने हाथों से गोद में उठा सकती हैं।
انہیں دودھ پلا سکتی ہیں۔ چوپایوں کے بچوں کی مائیں اس طرح کے ترقی یافتہ اعضاء اور جوارے نہیں رکھتی، تو ان کے بچوں کے لیے اس حکیم مطلق نے طے کیا کہ وہ ماؤں کے ساتھ ساتھ چلیں اور خود ہی اپنے سارے کام کریں۔ پرندوں کے بچے تعداد اور ان کی پرورش مفصل اسی طرح کا معاملہ تم کئی طرح کے پرندوں میں بھی پاؤ گے۔ ان کے بچے پیدا ہوتے ہی خود اپنے کام کرنے لگتے ہیں۔ مثلاً مرغی، تیتر، بٹیر اور بطخ کے بچوں کو تم نے دیکھا ہوگا کہ یہ انڈوں سے نکلتے ہی بھاگنا دوڑنا اور دانہ چگنا شروع کر دیتے ہیں، اور خطرہ محسوس کرتے ہیں تو ماؤں کے پروں میں چھپ جاتے ہیں۔ جن پرندوں کے بچے زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں، ان میں ماں باپ کو ان بچوں کو شروع ہی سے کھلانا پلانا نہیں پڑتا۔ کم بچے زیادہ بچے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، اس کے برعکس کئی طرح کے پرندے ایسے ہیں جنہیں اپنے بچوں کو کئی ہفتوں تک خود کھلانا پڑتا ہے، تب جا کے بچے بڑے ہوتے ہیں۔ اس کی مثال کبوتر، چڑیاں، طوطے اور کئی دوسرے پرندے ہیں۔ کبوتر کو اس لیے زیادہ بچے نہیں دیے گئے بلکہ کبوتروں میں ماں باپ کو بچوں کی بہت زیادہ محبت دی گئی۔ ان کی مائیں خود دانہ چنتی ہیں اور اپنے پوٹوں کو بھر لیتی ہیں اور بار بار اپنے بچوں کو بھراتی ہیں۔ ان بچوں کے لیے دانہ جمع کرنے کے لیے بار بار اڑتی ہیں، خطرات سے گزرتی ہیں اور بچوں کو بھرانے میں ہلکان ہو جاتی ہیں۔ اب اگر کبوتر کو بھی ایک ہی بار میں زیادہ بچے دے دیے جاتے جس طرح مرغی کے بہت سے بچے ہوتے ہیں، تو کبوتر اتنے سارے بچوں کو کس طرح بھراتے؟ اگر ایسا ہوتا تو کبوتر کے زیادہ تر بچے مر جایا کرتے۔ تو مفصل دیکھو اس لطیف و خبیر اور خالق عالم کی حکمت کا ہر مخلوق کو ایک خاص حصہ ملا ہے۔ حیوانوں کی اقسام کتنی ہیں؟ امام علیہ السلام نے اب تک حیوانوں کی 3 اقسام کا تذکرہ کیا۔ ان میں سے پرندوں اور مچھلیوں وغیرہ کا تذکرہ آپ اگلے ابواب میں سنیں گے۔ ان اقسام میں یعنی انسان، درندے اور چرندے یعنی گھاس کھانے والے حیوانات کے بارے میں امام علیہ السلام نے مختصراً ارشاد فرمایا۔ جدید سائنسی دور میں علم حیوانات کے ماہرین نے جانوروں کو دودھ پلانے والے اور دودھ نہ پلانے والے حیوانات میں تقسیم کیا۔ دودھ پلانے والے میملز میں انسان سمیت درندے اور چرندے شامل ہیں، اور ایک پرندہ چمگادڑ بھی اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے۔ حیوانوں کی ان اقسام میں ایک اور طرح سے بھی 2 بڑی اقسام ہیں: ریڑھ کی ہڈی رکھنے والے اور بغیر ریڑھ کی ہڈی رکھنے والے جانور، اسی طرح خشکی کے جانور اور آبی جانور، پھر وہ جانور جو خشکی پر بھی رہتے ہیں اور پانی میں بھی زندگی گزارتے ہیں۔ ان تمام جانوروں کی تقریباً 10 لاکھ اقسام کرۂ ارض پر اب تک دریافت کی جا چکی ہیں، اور ہر سال بہت سی نئی اقسام دریافت ہوتی رہتی ہیں۔ سامعین کی دلچسپی کے لیے ہم ان کا مختصراً حال بیان کرتے ہیں۔ نمبر 1، بغیر ریڑھ کی ہڈی والے جانور۔ ان کی مثال چیونٹی، تتلی، کیکڑے، جھینگے، شہد کی مکھیاں وغیرہ ہیں۔ اس قسم کی ذی حیات کو کم و بیش 9.5 لاکھ اقسام دنیا میں پائی جاتی ہیں۔ نمبر 2، ریڑھ کی ہڈی رکھنے والے جانور۔ ان میں انسان، چوپائے، درندے، مگرمچھ، سانپ وغیرہ شامل ہے۔ دنیا میں ان کی اقسام 50,000 کے قریب ہے۔ نمبر 3، پرندے۔ ان میں بطخ، چڑیاں، کبوتر، طوطے وغیرہ شامل ہے۔ ان کی تقریباً 8,500 اقسام پائی جاتی ہیں۔ نمبر 4، درندے۔ یہ شکاری جانور ہیں یا مردار خور۔ ان کی بھی ہزاروں اقسام پائی جاتی ہیں۔ ان میں شیر، چیتا، ریچھ، لومڑیاں، اور گوشت خور پرندوں میں گدھ، عقاب اور آبی جانوروں میں شارک شامل ہے۔ نمبر 5، آبی جانور۔ ان میں مچھلیاں اور ہزاروں دوسرے ذی حیات شامل ہیں۔ صرف مچھلی ہی کی 21,500 اقسام دریاؤں میں اور سمندروں میں پائی جاتی ہے۔ نمبر 6 ہے حشرات۔ ان میں مچھر، چیونٹی، مکھیاں، ٹڈیاں وغیرہ شامل ہیں۔ دنیا میں حشرات کی 80,000 اقسام پائی جاتی ہیں۔ نمبر 7، ان کے علاوہ نظر نہ آنے والی ذی حیات ہیں جن میں بیکٹیریا اور وائرس شامل ہیں۔ ان کی بھی بے شمار اقسام ہیں، اور ان اقسام میں مسلسل اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ انڈے دینے والے، بچے دینے والے۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جن جانوروں کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے دیتے ہیں، اور جن کے کان ظاہر نہیں ہوتے وہ انڈے دیتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ آسٹریلیا میں 2 جانور پائے جاتے ہیں جو انڈے دیتے ہیں اور بچوں کو دودھ پلاتے ہیں، یعنی ان میں پرندوں اور چوپایوں کی خصوصیت یکجا ہیں، اور یہ جانور ہیں ڈک بیل جسے
प्लेटपस भी कहा जाता है, और च्यूटी खोर एंट ईटर ये दोनों अंडे देते हैं और बच्चों को दूध पिलाते हैं। दिलचस्प बात यह है कि इनके कान भी परिंदों की तरह ज़ाहिर नहीं होते।